अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, इससे पहली वीडियो में हमने जीम, चे, है, खे को इनके अलावा अल्फाज के साथ मिलाकर मश्क कराई थी और इसके बाद अल्फाज की पहचान भी कराई थी कि किस तरह हरूफ मिलाकर अल्फाज बनते हैं। आज हम आपको पढ़ाएंगे सबक नंबर 14, सीन शीन की मिलावट। सीन शीन को इनके अलावा हरूफ तहज्जी से मिलाकर किस तरह पढ़ते हैं, इसकी मश्क कराएंगे। यानी अल्फाज की तराकीब से जुमला किस तरह बनता है, इस बात को समझाने की कोशिश करेंगे ताकि आपको जुमलों की तराकीब भी अच्छे से समझ में आ जाए और गुज़िश्ता असबाक का इयादा भी हो सके। आइए हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 14, सीन शीन की मिलावट। आइए अब हम इसकी मश्क कर लेते हैं। सीन अलिफ ज़बर सा, सीन अलिफ ज़बर सा, सीन ज़बर सा, अलिफ साकिन है और साकिन वाले हर्फ को हमेशा पीछे वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ते हैं। तो क्या पढ़ेंगे इसको? सीन ज़बर सा, सीन ज़बर सा, बेसाकिन है और इसको सीन से मिलाकर पढ़ेंगे। तो जब भी हम इसको एक साथ लिखेंगे तो ये इस तरह लिखा जाएगा, सीन बेज़बर सब, सीन जीम ज़बर सज, सीन जीम ज़बर सज, सीन चे ज़बर सच, सीन चे ज़बर सच। ये यहाँ पर अलग अलग लिखे हुए हैं, हम इसको एक साथ मिलाकर इस तरीके से लिखेंगे। हम इसको पिछली वीडियो में बार बार बता चुके हैं। बार बार बताने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। सीन दाल ज़बर सद, सीन दाल ज़बर सद, शीन रे ज़बर शर, शीन रे ज़बर शर। फिर इसको एक साथ इस तरीके से लिखेंगे। यहाँ से शीन को लेंगे, ये हाफ लिखा जाता है हमेशा, कोई भी हर्फ होता है उसको हाफ लिखेंगे। शीन को यहाँ पर लेकर आएंगे और रे को यहाँ पर, इन दोनों को हमने एक साथ मिलाया तो ये क्या पढ़ा जाएगा? शीन रे ज़बर शर, शीन शीन ज़बर शश, शीन शीन ज़बर शश, शीन काफ ज़बर शक। और फिर इसको एक साथ मिलाएंगे, यहाँ से शीन को लेंगे और यहाँ से काफ को लेंगे, इन दोनों को एक साथ मिलाकर इस तरीके से लिखेंगे। शीन काफ ज़बर शक, सीन गाफ ज़बर सग। फिर इसको सीन को यहाँ से लेंगे, यहाँ पर सीन हाफ लिखेंगे और फिर यहाँ से गाफ को लेंगे, ये पूरा लिखेंगे। ये क्या पढ़ा जाएगा? सग। सीन लामजेर सिल, सीन लामजेर सिल। साकिन वाले हर्फ को हमेशा पीछे वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ते हैं, तो इसको हम पढ़ेंगे सीन लामजेर सिल। सीन मीम ज़बर सम, सीन मीम ज़बर सम, सीन ज़बर सा नून साकिन, सीन ज़बर सा नून साकिन, नून साकिन है और साकिन वाले हर्फ को पीछे वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। और पीछे क्या है? सीन है, तो सीन को नून से मिलाएंगे। तो जब इसको एक साथ लिखेंगे तो इस तरह लिखा जाएगा, सीन नून ज़बर सन, सीन वाव पेश सू, सीन वाव पेश सू। सीन है ज़बर सह, सीन है ज़बर सह, सीन याज़ेर से, सीन याज़ेर से। मुरक्कबात के बारे में हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि मुरक्कबात किसको कहते हैं। एक हर्फ को दूसरे हर्फ के साथ जब मिला देते हैं तो इनको क्या कहते हैं? मुरक्कबात। और जब ये अलग अलग होते हैं तो इनको क्या कहते हैं? मुफरदात। उम्मीद है आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि मुरक्कबात किसको कहते हैं और मुफरदात किसको कहते हैं। अब हम इसको जुमलों में इस्तेमाल करेंगे कि जुमले कैसे बनते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे जुमला किसको कहते हैं। जुमला दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमुआ, दो या दो से ज़्यादा अल्फाज का मजमुआ जो मुकम्मल मफ़हूम अदा कर सके, तो वो क्या कहलाता है? जुमला कहलाता है। हम इसको आसान तरीके से समझाते हैं ताकि आपको बआसानी समझ में आ जाए। सबसे पहले हम देखते हैं कि जुमला किसको कहते हैं। ये क्या है? ये सारे जुमले हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जुमला किसको कहते हैं।
دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ، یعنی دو یا دو سے زیادہ الفاظ جس سینٹنس میں ہو، جس جملے میں ہو اور اس سے پوری بات سمجھ میں آ جائے، وہ کیا کہلاتا ہے؟ جملہ کہلاتا ہے۔ جس میں دو یا دو سے زیادہ الفاظ ہوں اور جو مکمل مفہوم ادا کر سکے، تو اس کا مطلب یہ ہے یعنی اس سے پوری بات ہمیں سمجھ میں آ جائے تو اس کو جملہ کہتے ہیں۔ جیسے یہ کیا ہے؟ جملہ ہے۔ رے بے زبر رب، سین یا زیر سے، رب سے، ڈال رے زبر ڈر، رب سے ڈر۔ تو کیا ہے اس میں؟ رب سے ڈر، تو اس میں ہمیں مکمل بات سمجھ میں آ رہی ہے، ہمیں پوری بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ ہم سے کیا بتایا جا رہا ہے۔ اگر ہم یہ کہتے رب سے، تو کیا رب سے؟ رب سے لو لگانا ہے کیا؟ تو ہمیں پوری بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے نا۔ تو ہم اس کو اب ہمیں یہاں پر یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ رب سے ڈر، یعنی ہمیں رب سے ڈرنے کے لیے کہا جا رہا ہے، تو یہ بات کیا ہے؟ پوری مکمل ہے، اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے۔ یہ بات ہمیں مکمل طریقے سے سمجھ میں آ رہی ہے، یعنی ہمیں پوری طریقے سے سمجھ میں آ رہی ہے، اس میں کوئی بھی بات ادھوری نہیں ہے۔ ہم سمجھ رہے ہیں کہ اس میں ہمیں رب سے ڈرنے کے لیے کہا جا رہا ہے، تو یہ کیا ہے؟ مکمل مفہوم ہے، اس کو مکمل مفہوم کہیں گے۔ دل سے سن، دال لام زیر دل، سین یا زیر سے، دل سے، سین نون پیش، سن، دل سے سن۔ تو اس میں بھی ہمیں مکمل بات سمجھ میں آ رہی ہے۔ تو جملہ کس کو کہتے ہیں؟ جس میں ہمیں مکمل بات سمجھ میں آ جائے کہ کیا کہا جا رہا ہے ہم سے، وہ کیا کہلاتا ہے؟ جملہ کہلاتا ہے۔ دل سے سن، تو اس میں بھی ہمیں مکمل بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ کسی نے ہم سے کہا اس بات کو دل سے سنو، تو ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ کوئی ہم سے سننے کے لیے کہہ رہا ہے۔ سن سے بن، تو کیا ہے یہ؟ سین نون زبر سن، سین یا زیر سے، سن سے، بے نون پیش، بن، سن سے بن۔ تو ہمیں اس میں بھی صاف طور سے سمجھ میں آ رہی ہے تو کہ کس چیز سے بننے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ سین بے زبر سب، سین جیم زبر سج، دال یا زیر دے، سب سج دے۔ شین رے زبر شر، سین یا زیر سے، شر سے، بے چے زبر بچ، شر سے بچ۔ سین واو زبر سو، الف مد زبر آ، میم ساکن، عام، دال یا زیر دے، عام دے۔ یہ کیا ہے؟ الف مد زبر آ، الف کے اوپر کیا ہے؟ یہ مد ہے، اور جس الف پر مد ہو وہ کیا کہلاتا ہے؟ الف ممدودہ کہلاتا ہے۔ اس الف کو دو الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ جیم جیم زبر جج، نون یا زیر نے، جج نے، سین نون پیش سن، جج نے سن، لام یا زیر لی، جج نے سن لی۔ تو کیا ہے؟ اس میں بھی پوری بات سمجھ میں آ رہی ہے ہمیں کیا؟ تو یہ کیا ہے؟ یہ بھی جملہ ہے۔ ناظرین، آج ہم نے اس ویڈیو میں سین شین کو ان کے علاوہ حروف کے ساتھ ملا کر مشق کرائی، اس کے بعد جملوں کی مشق کرائی۔ ہمیں امید ہے یہ سبق آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اگر ہماری اس ویڈیو سے تھوڑا سا بھی استفادہ ہوا ہو تو آپ لوگ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل اردو درسگاہ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اسی کے ساتھ ہم اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ۔ تب تک آپ لوگ اپنا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔